बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप नुक्ता इतराज़ देख रहे हैं। सारा दिन जो कुछ होता रहा वो आपके सामने है। मार कुटाई, लड़ाई, एहतजाज, शेलिंग, कुछ लोगों के ज़ख्मी होने की इत्तलात, पुलिस वाले भी ज़ख्मी हुए, पीटीआई वाले भी। फिर जनाब इस्लामाबाद को फ़ौज के हवाले कर दिया गया आर्टिकल 245 के तहत, और जब तक ये वीलॉग आप तक पहुँचेगा पूरे इस्लामाबाद में फ़ौज की तैनाती का अमल मुकम्मल हो चुका होगा। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ तफसीली मुलाकात हुई है, और इस मुलाकात में खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान की सूरत हाल समेत गवर्नर राज के ऑप्शन पर भी तफसीली बातचीत की गई है, और इस पर मज़ीद मशावरत जारी रखी जाएगी। और हुकूमत इस मामले के ऊपर सदर आसिफ जरदारी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी को भी एतमाद मिलेगी, क्योंकि गवर्नर का ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है। आज एहतजाज शुरू हुआ, और एहतजाज शुरू होते ही ख़ास तौर पर डी चौक, फैज़ाबाद, चुंगी नंबर 26, पेशावर, इस्लामाबाद मोटरवे, सोहान, दीगर मकामात के ऊपर झड़पों का सिलसिला शुरू हुआ पुलिस और पीटीआई के कारकुनान के दरमियान। मुख्तलिफ फुटेजेस आप देख चुके हैं, वो सामने आ चुकी हैं, और जो कुछ हो रहा है वो भी आपको मालूम है। दूसरी बात यह है कि जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हैं अली अमीन गंडापुर, आप वीडियोज़ निकाल कर देख लें। पूरे सरकारी लाओ लश्कर के साथ क्रेन्स हैं, 1122 की गाड़ियां हैं, ट्रॉलर्स हैं, पता नहीं वो कंटेनर्स को हटाने वाली मशीनरी है, वो लेकर इस्लामाबाद की तरफ बढ़ रहे हैं। आखिरी इत्तलात आने तक उनको हसन अब्दाल के करीब रोका गया, वहाँ पर फिर शेलिंग हुई, तो शेलिंग के नतीजे में कुछ अफराद ज़ख्मी हुए, पीटीआई के कारकुन भी ज़ख्मी हुए, पुलिस वाले भी ज़ख्मी हुए। यहाँ पर एक एसपी I9 के अली रज़ा सोहान में, वो पीटीआई के कारकुनों के पथराव के नतीजे में ज़ख्मी हुए। और अली अमीन गंडापुर ने अब ये किया कि वो जो मशीनरी है, हैवी मशीनरी, कंटेनर्स हटाने वाली या खंदकें पुर करने वाली, क्योंकि इस्लामाबाद पेशावर मोटरवे के ऊपर जगह जगह खंदकें भी खोद दी गई ताकि लोग ना आ सकें, तो उन्होंने उस मशीनरी को आगे रखा हुआ है। पीछे एम्बुलेंसेज हैं, पीछे उनका फिर काफ़िला है, हज़ारों की तादाद में लोग हैं, इसमें कोई शक नहीं है। 8 से 10 हज़ार लोग लगा लें, गाड़ियों के में आ रहे हैं और हर हाल में डी चौक पहुँचना चाहते हैं। हुकूमत का ये एक दो टोक ऐलान है कि इनको डी चौक हमने नहीं पहुँचने देना, और इसके लिए हुकूमत ने FC को, रेंजर को, इस्लामाबाद पुलिस को तैनात यहाँ पे कर रखा है। सिर्फ रेड जोन में ही तकरीबन कोई 10,000 के करीब जो हैं वो लोग सिक्योरिटी के लिए तैनात हैं। ये वाकई एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है, जिसके ऊपर हुकूमत भी बात कर रही है, हम भी बात कर रहे हैं कि जब शंघाई ताउन तंजीम का सरबराही इजलास हो रहा है 15 और 16 अक्टूबर को, उसमें ज़्यादा दिन नहीं रहे, 10 दिन रह गए हैं, तो क्यों इतना बड़ा एहतजाज डी चौक में किया जा रहा है? क्यों कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान का जो इमेज बेहतर हो रहा है उसको दोबारा ख़राब किया जाए? 2014 की तरह जब चीनी सदर ने अपना दौरा मुलतवी कर दिया था इमरान खान के धरने की वजह से, तो इमरान खान ऐसे अहम मौके पर ही एहतजाज की कॉल क्यों देता है? इसके पीछे क्या एजेंडा है? आलमी एजेंडा है ये ख़ुद इसके कोई अपने मकासद हैं? ये वो सूरत हाल है, वो सवालात हैं जो हर एक के ज़हन में हैं। बाद में भी किया जा सकता है एहतजाज करना, आपका आईनी और कानूनी हक़ है, उससे किसी को मना नहीं है, लेकिन पुरतशद्दुद एहतजाज की सूरत में सूरत हाल जो है वो ख़राब होगी दोनों तरफ से। रियासत और फिर एक सूबे का वज़ीर आला, चीफ एग्जीक्यूटिव, रियासत के वसाइल को इस्तेमाल करते हुए लाओ लश्कर के साथ आता है, रियासत को ही चैलेंज करता है। सूबे की एक इकाई का वो चीफ एग्जीक्यूटिव है, और उसी सूबे के जो वफाकी हुकूमत उसके साथ वो लड़ता है, अपनी फ़ोर्स को आगे करता है, सरकारी वसाइल पूरी प्रोटोकॉल के साथ आता है, बबांगे दोहल आता है,
ان کے بعد پھر آج جو ڈی چوک سے گرفتاریاں ہوئیں اس میں عمران خان کی جو بہنیں ہیں دونوں وہ بھی اس میں گرفتار ہو گئیں، حلیمہ بھی اور عظمیٰ بھی، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ جو تھانہ سیکریٹریٹ ہے وہاں پہ ان کو رکھا گیا، اور اس کے بعد پھر جو مقامی قیادت تھی وہ ہمیں کبھی نظر آئی، کبھی وہ آ جاتے ہیں منظر عام پر، کبھی وہ غائب ہو جاتے ہیں۔ سارا دن یہ آنکھ مچولی جاری رہی، پتھراؤ بھی ہوا، آرسو گیس کی شیلنگ بھی ہوئی، گرفتاریاں ہوئیں، 50-100 کے قریب لوگ گرفتار ہو چکے ہیں، 100 کے قریب گرفتار ہو چکے ہیں، مزید گرفتاریاں بھی ہوں گی، اور پھر وہ آگے سے بھی پتھراؤ ہوتا ہے جب ان کے آپ شیلنگ کرتے ہیں۔ وزیر داخلہ بار بار وزٹ کرتے رہے، ڈی چوک بھی آئے، فضائی دورہ بھی کیا، اعلیٰ سطح کے اجلاس کی اب سے تھوڑی دیر پہلے صدارت بھی کی۔ پھر جناب فوج پاکستان جو ہیں وہ ساری صورتحال پہ نظر رکھے ہوئے ہیں، حکومت نے فوج کی ریکوزیشن کی تھی، اس کو ایکسیپٹ کر لیا گیا اور وزارت داخلہ نے اس کا نوٹیفیکیشن بھی کر دیا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حالات جو ہیں یہاں کے بہتر نہیں ہیں، سیدھی سی بات ہے، حالات کشیدہ ہیں، ان کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے، کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ نہ ہو کہ حالات ہاتھ سے نکل جائیں، کسی کے بھی ہاتھ کچھ نہ آئے اور تیسری قوت اپنا کام دکھا جائے۔ یہ میں آپ کو بڑا کلیئر کٹ کہہ رہا ہوں۔ اس وجہ سے ہوش کے ناخن سب کو لینے چاہیے، احتجاج کریں قانون کے دائرے، اور کیوں ضد ہے کہ ڈی چوک میں احتجاج کرنا ہے، کسی اور مقام پہ کر لیں، F10 میں کر لیں، F11 میں کر لیں، G9 میں کر لیں، شکر پڑیاں پہ کر لیں، فیض آباد کر لیں، کیوں ڈی چوک پہ ہی کرنا ہے جبکہ وہاں پہ کانفرنس ہو رہی ہے؟ آپ کو پتہ ہے وہ ریڈ زون ہے، کیوں وہاں جانا چاہتے ہیں؟ کس وجہ سے؟ کیا ضد ہے؟ کیا وہاں سے حاصل کیا کرنا چاہتے ہیں؟ جس طرح میں نے کہا کہ اگر یہ صورتحال رہی تو حکومت پھر بڑے فیصلے کرے گی، گورنر راج بھی لگ سکتا ہے، اور بھی حالات خراب ہو سکتے ہیں۔ اور جس طرح آج فوج کو تعینات کر دیا گیا، فوج اب 17 اکتوبر تک رہے گی، تو فوج تو پھر سیدھا اگر فوج کے اوپر کوئی حملہ آور ہوگا تو فوج تو اس مرتبہ کوئی صبر و تحمل کا مظاہرہ نہیں کرے گی، وہ تو پھر لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو خراب کرنے والوں کو، قانون ہاتھ میں لینے والوں کو وہ سختی سے جواب دے گی، وہ جناب ان کا جواب مؤثر طور پر جواب دے گی، وہ ان کا جو ہے وہ مختلف جو قسم کے آپشنز ہیں وہ پھر استعمال کرے گی۔ یہ نہیں کہ آپشن استعمال نہیں کرے گی، وہ کرے گی، بالکل کرے گی۔ اس طرح صورتحال کو نہیں جانے دیا جائے گا، اس طرح تو نہیں ہے کہ اس طرح بنانا ریپبلک کو نہیں ہے، یہ تو ملک میں خانہ جنگی پیدا کرنے والی کیفیت ہے۔ ایسی صورتحال میں جب کہ آپ کی اکانومی آپ کی بہتر ہو رہی ہے، احتجاج کریں، بار بار کہہ رہا ہوں احتجاج کریں، جتنے مرضی کریں، لیکن ایک دائرہ کار میں رہ کر احتجاج کریں، ملک کو نقصان نہ پہنچائیں، یہ مہربانی کریں۔ میں نے کہا کہ بڑے فیصلے ہو رہے ہیں اور ہو جائیں گے اگر آپ اسی طرح کرتے رہے۔ صلح صفائی کی کوشش عمران خان کر رہا ہے، ابھی بھی کر رہا ہے، اس نے 2 پیغامات بھیجے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جواب نہیں دیا گیا، کیونکہ ان کا اپنا رویہ عمران خان کا ایسا ہے کہ جب وہ مشکل میں پھنستا ہے تو پھر وہ معافیاں شافیاں اور صلح کی باتیں کرتا ہے، ادروائز جب ان کو اس کا جواب نہیں آتا تو وہ پھر آگے سے پھر تڑیاں لگاتا ہے۔ یہ سارا کچھ اسی کے کہنے پہ ہو رہا ہے، تو سب کو جو ہے وہ مل کر ملک کا جو ہے وہ سوچنا چاہیے، کیونکہ ملک ہے تو ہم ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔